स्वाधीनता दिवस भाषण सम्माननीय सभापति महोदय ज्ञान गुणरे गरियान तथा नीति आदर्शरे गढा मोर पूज्य गुरुजी ओ गुरुमा वृन्द विज्ञ विचार मन्त्री उपस्थित श्रोता मण्डली एवं मोर प्रिय सान बड भाइ भौणी माने सर्वप्रथमे मु आपण समस्तको स्वाधीनता दिवसर शुभेच्छा शुभेच्छा ओ मते एई यही किछि कहिबार सुजोग सुझो मु मजको धन्य मने करूछि आज अगस्त पन्ध्र तारिख दुई हजार ଆମ୍ଭ ଦେଶର ଅଠସ୍ତରୀତମ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିବସ ଆମ୍ଭେ ଉଣେଇଶହ ସତଚାଳିଶ ମସିହା ଠାରୁ ପ୍ରତିବର୍ଷ ଅଗଷ୍ଟ ପନ୍ଦର ତାରିଖକୁ ସ୍ୱାଧୀନତା ଦିବସ ଭାବେ ପାଳନ କରୁଅଛୁ ଇତିହାସ କହିବାକୁ ଗଲେ ବହୁ ବର୍ଷ ପୂର୍ବେ ଆମ ଦେଶରେ ଏକତା ଅଭାବରୁ ଶତ୍ରୁମାନେ ଆମ ଦେଶକୁ ଅଧିକାର କରିନେଲେ भारत माता छिन्नमस्तगला भारतवासी अनाथ आश्रम र अनाथ शिशुई गिराज दौला टीकुसुलत पर्यन्त जयराजगुरु लक्ष्मण नायक पर्यन्त देशप्रै प्राण बलि देवा पछै नर नारी जुवक जुवती छ भारत र स्वाधीनता लाग सङ्कल्प नै यहाँ लबण सत्याग्रह असहयोग आन्दोलन होला ओ महात्मा गांधी अहिंसा नीति धारण कले स्वाधीनता संग्रामी सुभाष चंद्र बोस कहिले मते रक्त दिय स्वाधीनता जवाहरलाल नेहरू, लाल लजपत राय भगत सिंह बाल गङ्गा तिलक मङ्गल पाण्डे रानी लक्ष्मी बाई सुरेन्द्र साई यही दृढ मनोबल ओघर्ष पा भारत उन्स सडचालिस অগস্ট চৌদ তারিখ মধ্যরাত্রি স্বাধীনতা লাভ কাল ও তা পরদিন আমার ত্রিরঙ্গা পতাকা নীল আকাশে রোমাঞ্চ সৃষ্টি কলা আমি বহুত ভাগ্যবান যে এক মুক্ত দেশের জন্ম হয়েছু এবং আমার নিজর মৌলিক অধিকার রয়েছে তেব আসন্ত স্বাধীনতা দিবস অতি আনন্দ উৎসাহের পান করিবা এবং আমার প্রিয় দেশকে স্বচ্ছ সুন্দর এবং সুরক্ষিত রাখবা এটি কি মুক্তব্য শেষ করুচি জয় হিন্দ জয় ভারত